गैस वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। नफीस साहब ने ये फैसला कर लिया कि वो हाला को तलाक दिलवा देगा। आज की इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल के साथ बताएंगे कि क्या यहाँ पर हाला जो है हमजा से तलाक ले पाएगी। हमजा जाता है खुरम के पास और खुरम उसे सब कुछ सच सच बता देता है। तो ऐसा वहाँ पर क्या कुछ हुआ जिस पर हमजा खुरम की किसी भी बातों पे यकीन नहीं कर पाता। जितने भी नए लोग हैं हमारे चैनल पर जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल के बटन को लाजमी ठोक दें ताकि नई से नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी के साथ मिल सके। जाता है खुरम के पास तो उसे जाकर सब कुछ पूछने की कोशिश करता है। उससे कहता है कि जब मैंने देखा था तुम्हें और हाला को, तुम दोनों एक दूसरे के साथ खुशी के साथ बातें कर रहे थे, तो खुरम उसे सब कुछ सच सच बता देता है और उसे ये भी कहता है कि तुम जो है हाला के साथ बेपनाह मोहब्बत करते हो। ये मोहब्बत की इंतहा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ महबूब की जो होती है वो खुशी अजीज होती है। जहाँ पर खुरम जो था वो हमजा को पूरी कोशिश कर रहा था कि उसे समझा सके, उसे यकीन दिला सके कि हाला जो है तुम्हारे साथ ही मोहब्बत करती है, तुम्हारे अलावा किसी और के बारे में नहीं सोचती। लेकिन हमजा जो था वो खुरम की किसी बात पे यकीन नहीं करता और वो वहाँ से उठकर चला आता है। इधर जी हाला ने फैसला कर लिया कि वो हमजा के साथ नहीं रह सकती, उसके साथ नहीं जा सकती। तो वो ये सब कुछ करने के बाद जब वो हमजा को भेजती है तो पीछे बाद में बहुत ज़्यादा रोती है। मरियम उसकी हालत देखती है तो उसके पास आकर पूछने की कोशिश करती है और उसके ऊपर जो है वो गुस्सा भी करती है। उसे कहती है कि हाला जी तुमने क्या तमाशा बना कर रखा हुआ है, तुम उसके साथ जाना भी नहीं चाहती और उसके बगैर तुम रह भी नहीं सकती। आखिरकार तुम क्या चाहती हो। इस तरीके से तो घर का जो माहौल है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो, क्योंकि हाला ने सारा दिन रो रो कर मरियम को भी परेशान करके रखा हुआ है और नफीस साहब को भी परेशान करके रखा हुआ है। अब देखो कि हमजा आया था तो हमजा के साथ हाला चली जाती, लेकिन उसके साथ नहीं गई और उसके बगैर वो रह भी नहीं सकती। इस बात पे मरियम को गुस्सा आता है और फौरन वो अपने वालिद के पास आ जाती है, आकर सब कुछ बता देती है। उससे कहती है अबू जान ये सब कुछ जो चल रहा है ये ठीक नहीं है और मुझसे जो है ये हाला की हालत देखी नहीं जाती। अगर इस हालत में जो है हम हाला को यहाँ से लेकर जाएंगे तो हमें जो है वहाँ पर जाकर परेशानी होगी, क्योंकि आप देखेंगे कि जितने भी बाहर के ममालिक होते हैं वो ज़्यादातर सुकून चाहते हैं, वो पैसों की निस्बत सुकून चाहते हैं। तो ऐसा जो है हालत में तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, वो तो सारा दिन सारी रात रोती है हमजा के बीच में। तो वहाँ पर नफीस साहब जो है वो मरियम को कहते हैं कि बेटा अगर हालत चाहती है तो मैं जो है सब कुछ जो है तलाक दिलवा लूँगा हमजा से और ये इतनी मुश्किल नहीं होगी और जितनी भी जायदाद होगी वो भी हम हाला को वापस करवा देंगे। मरियम मुझसे कहती है कि ठीक है अबू जान, मैं जो है हाला से जाकर बात करने की कोशिश करती हूँ और उससे पूछूंगी कि आखिरकार वो चाहती कहाँ है। यहाँ पर जो है खुरम पूरी कोशिश कर रहा था कि ज़मीन से माफ़ी मांगी जा सके, उसको हर सूरत में राज़ी किए जा सके। उसको एक फूल भेजता है और फूल के साथ एक ख़त भी भेजता है जिसमें सॉरी लिखा होता है। जब समीन वो फूल और ख़त वो पढ़ती है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, क्योंकि वो अपने कैरियर को अब समीन तब्दील करना चाहती है। वो इन सारी मुश्किलातों से दूर होकर अपने आप को वो चेंज करना चाहती है, इसलिए वो बड़ी से आगे बढ़ना चाहती है, कुछ अच्छा करना चाहती है, पढ़ना चाहती है। इस वजह से अपने अब्बू के पास जाती है और उसे दुख भी होता है जब खुरम की सॉरी ये सब कुछ देखती है। अपने अब्बू के पास जाती है और उससे कहती है अबू जान हमें जो है अब यहाँ से चला जाना चाहिए, हमारी जो जायदाद का जितना भी हिस्सा है वो हमें अपने अब रईस अंकल के साथ जाकर बात करें और वो हमें दे, जहाँ पर नहीं रहना चाहिए। आखिरकार जलील साहब ये जो है वो ज़मीन की बातों पे जो आ जाता है उससे कहता है कि ठीक है बेटा अगर आप चाहती हो तो मैं जाता हूँ और उसके साथ बात करने की कोशिश करता हूँ। जाता है जलील साहब रईस के पास और उसे जाकर सब कुछ बता देता है। उससे कहता है कि मैं समीन को जो है पढ़ाना चाहता हूँ, उसका तालीम का जो खर्चा है बहुत ज़्यादा है और हम तीनों यहाँ से जाना चाहते हैं, हमारी जितनी भी जायदाद का हिस्सा है वो हमें आप दे दें। जब ये रईस बातें सुनते हैं तो रईस को तो गुस्सा आ जाता है, क्योंकि रईस देखें कि इसने इस पूरे घर के ऊपर जो है वो कब्जा करके रखा हुआ। वो चाहता है कि ये घर जो है वो मेरा है, इसके अलावा कोई और मेरे घर के बारे में सोच भी नहीं सकता। जब जलील साहब की ये बातें सुनते हैं तो रईस को बड़ा गुस्सा आ जाता है और फ़ौरन जो है इसको रोकना शुरू कर देते। उससे कहता है कि पागल हो गए तुम, तुम्हारा जो है दिमाग ठीक नहीं है, तुम किसी और जगह पर जाकर अपना इलाज करवा सको। तुम्हारा और तुम्हारी पूरी फैमिली का, तुम्हारी बेटी का जो खर्चा मैंने उठाया है, तुम तो कुछ कर नहीं सकते थे। उसके ऊपर जो है वो तांस करना शुरू कर देते। उससे कहता है कि तुमने आज तक किया क्या है, तुम हमारे ऊपर ही जाकर बैठे रहे हो, खाते रहे हो, ये सब कुछ तुमने जो मैंने अखराजात तुम्हारा जो है उठाया है ये सब क्या है। ये सारा का सारा जो है जायदाद में आ जाता है और दोबारा जो आपने जायदाद का हिस्सा नहीं लेना।
وہاں سے جلیل صاحب مایوس ہو کر چلا آتا ہے، کیونکہ جلیل صاحب کے پاس ابھی اور کوئی چارہ نہیں ہوتا، بات کرنے کا اور کوئی اس کے پاس ڈھنگ نہیں ہوتا۔ اتنے میں جو ہے نفیس صاحب کی رئیس صاحب کو کال آ جاتی ہے۔ جب رئیس صاحب کو کال آتی ہے تو نفیس صاحب جو ہے فوراً رئیس کو کہتے ہیں کہ میں حالہ کو جو ہے وہ طلاق دلوانا چاہتا ہوں، اور جتنی بھی جو ہے وہ حالہ کی جائیداد ہے، اس کا جتنا بھی حصہ ہے وہ ہمیں آپ دے دیں، میں حالہ کے نام وہ کرنا چاہتا ہوں۔ جیسے رئیس سے بات سنتے ہیں تو رئیس کے پاؤں تلے زمین نکل جاتی ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ یہ ایسا انسان ہے کہ اس سے ہم نے کھایا ہے، اور اس کے اوپر اگر ہم نے پریشر ڈالنے کی کوشش کی تو حالات مزید جو ہے وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ جہاں پر رئیس تھوڑا سا نفیس کے آگے بھی بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن نفیس جو ہے اس کے اوپر چڑھائی کر دیتا ہے۔ رئیس پریشان ہو کر حمزہ کے پاس چلا جاتا ہے، اسے سمجھاتا ہے، اسے باتوں میں گھمانے کی کوشش کرتا ہے اور پریشر ڈالتا ہے، کیونکہ نفیس کا جو اسے باتیں یاد آ رہی ہوتی ہیں کہ اگر ہم نے ایسا کچھ بھی نہ کیا تو یہ جو دولت تھی، یہ گھر تھا، یہ سب کچھ ہمارے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ رئیس نفیس کو تھوڑا سا بہکانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہماری جو ماں کی ہیں اس گھر میں جاتے ہیں، اگر ہم نے اس گھر کو جو ہے بیچ دیا تو تختی جو ہمارے نام کی لگی ہوئی ہے ماں کی، وہ یہاں سے اٹھ جائے گی یا ہٹ جائے گی، اور تم بھی ایسا کیوں کرنا چاہتے ہو۔ وہاں پر رئیس جو ہے حمزہ کو کہتے ہیں کہ حمزہ بیٹا جتنا بھی ہو سکے تم یہ بچوں والی جو ہے باتیں کرنا چھوڑ دو، بچوں والی حرکتیں چھوڑ دو، تم جلد سے جلد جو ہے حالہ کو جہاں پر لے کر آؤ، مجھے حالہ بہت زیادہ پیاری لگتی ہے۔ اب دیکھو اس کے آگے تھوڑا سا ناٹک کرتا ہے، لیکن حمزہ جو ہے اپنی فوراً والد کو صاف انکار کر دیتا ہے، اسے کہتے ہیں کہ ابو جان نہیں، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا، میں حالہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، اور یہ فیصلہ جو ہے اب اٹل ہو چکا ہے۔ حالہ اور میرے بیچ میں جو ہے جتنی بھی دوریاں ہیں وہ بڑھ چکی ہیں، ہم ایک ساتھ جو ہے یہاں پر نہیں ہو سکتے۔ یہاں پر رئیس اپسیٹ ہو کر حمزہ کو یقین دلاتا ہے، لیکن حمزہ وہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ حالہ اور مریم باہر گئے ہوتے ہیں کسی کام کے لیے، کچھ پیپر یا کچھ ڈاکومنٹس بنوانے کے لیے، ہو سکتا ہے کہ یہاں سے وہ باہر جا رہے ہوں یا کچھ ٹریٹمنٹ کے لیے ہاسپٹل میں آئے ہوئے ہیں۔ جب باہر نکلتے ہیں دیکھتے ہیں کہ رومی کھڑی ہوتی ہے اور رو رہی ہوتی ہے، رومی کی آنکھوں میں آنسو جا رہی ہوتے ہیں۔ وہاں پر حالہ فوراً رومی کے پاس آتی ہے، اس سے پوچھنے کی کوشش کرتی ہے، اس سے کہتی کیا ہوا رومی، آپ اتنی جو ہے اداس کیوں لگ رہی ہو، یہ اتنی اپسیٹ کیوں کھڑی ہو۔ رومی ہو سکتا ہے کہ یہاں پر وقاص نے اسے دھوکہ دے دیا، اسے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا، تو رومی جو ہے حالانکہ اس جو پیار سے یا اس محبت سے سب کچھ اس سے بتا دے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہاں پر حالہ رومی کو اپنے ساتھ بھی لے جائے۔ جب کسی انسان کو دھوکہ ملتا ہے تو اس وقت انسان کے پاس جو ہے اس گھر میں جانے کا چانس نہیں ہوتا، یا دل ہی نہیں کرتا کہ یار اس گھر میں جاؤں گا تو مجھے اس گھر میں جا کر کیا ملے گا۔ تو وہاں پر حالہ ایسے دلاسا دیتی ہے، اگر حالہ جہاں پر اسے اپنے گھر میں لے جاتی ہے، ہو سکتا ہے یہ بھی کہ رومی کچھ نہ کچھ جائیداد جو ہے وہ اٹھا کر آئی ہو، یا کچھ نہ کچھ پیسے اٹھا کر آئی ہو، اور جہاں پر جو ہے اس سے دھوکہ ملا ہو، اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو۔ اب دیکھو کہ یہاں پر ساری کی ساری جو گیم ہے شاہجہان کے اوپر پھنسنے والی ہے، جائیداد بھی جا رہی ہے۔ رئیس جائے گا شاہجہان کے پاس، اسے سمجھانے کی کوشش کرے گا، اسے کہے گا کہ جیسا تم کہہ رہی ہو ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، ہمارے ہاتھ سے جو ہے وہ جائیداد جا رہی ہے، تم کوشش کرو کہ حالہ کو اس گھر میں ایکسیپٹ کرو، اس سے ہم جائیداد اپنے نام کروا دیں گے، تو اس کے بعد جو ہے اس سے آپ بھلے یہاں سے نکال دینا۔ لیکن ساری کی ساری گیم پھنسنے والی ہے، شاہجہان کے اوپر جو ہے بہت زیادہ ظلم ہونے والا ہے، شاہجہان کو رومی کی طرف سے بھی سزا ملے گی، اس سے جو ہے گھر بھی ہو سکتا ہے کہ سارا کا سارا چلا جائے۔ جلیل صاحب بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو جائیداد کا حصہ ہے وہ ہمیں مل جائے، ہم اس کے ساتھ جو ہے نہیں رہنا چاہتے۔ امید ہے آج کا یہ ریویو، آج کا یہ ٹیزر آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنے لاسٹ میں بتانا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا نیکسٹ ایپیسوڈ میں رومی جو یہاں پر رو رہی تھی، رومی کس وجہ سے رو رہی تھی، اور رومی کا آگے جا کر انجام کیا ہوگا۔ کیا رومی یہاں سے حالہ کے ساتھ چلی جائے گی، یا حالہ اس سے کچھ دلاسا دلا کر اپنے گھر واپس آ جائے گی۔ شاہجہان کی سزا کیا ہوگی، کیا رئیس سے ساری کی ساری جو ہے جائیداد چھن جائے گی، یہ دونوں یہاں پر کنگلے ہو جائیں گے۔ کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی دیں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اپنا خاص خیال کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔